اب बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम, प्राइम टाइम में आप सभी नाज़रीन का खैर मकदम है। आज प्राइम टाइम में बात करते हैं वादी कश्मीर में गुज़िश्ता 4 दिनों में एक के बाद एक आईडीज़ की जो है बरामदगी ने सिक्योरिटी एजेंसियों में खौफ हर्स फैला दिया है। जी हाँ नाज़रीन किराम, कुपवारा, कुलगाम, शोपियन और अब बांडीपुरा में भी धमाका खेज़ मवाद की बरामदगी ने वाज़िया कर दिया है कि मिलिटेंट अब भी वादी में जो है सरगर्म है और किसी बड़ी साजिश को अंजाम देने का जो है मंसूबा बना रहे हैं। नाज़रीन किराम, माहिरीन का ख्याल है कि मिलिटेंट अब सिक्योरिटी फोर्सेस से बराह रास्त मुकाबला करने के बजाय आईडीज़ के ज़रिए जो है हमला करने की हिकमत अमली जो है वो अपना रहे हैं और इस तरह के वाक़यात इस बात की निशानदी करते हैं कि वो अपनी मौजूदगी का इशारा जो है वो देना चाहते हैं और बारूदी मवाद की मुसलसल बरामदगी के पेश नज़र जो है सिक्योरिटी फोर्सेस ने सर्च ऑपरेशन तेज़ कर दिया है और हसास इलाकों में सिक्योरिटी जो है वो बढ़ा दी गई है। और आपको बता दें कि इन आईडीज़ को बर वक्त नाकारा बना दिया गया है, जिसकी वजह से जो है कहीं ना कहीं बड़ा हादसा जो है वो टल गया है। नाज़रीन किराम, सिक्योरिटी इदारे जो है वो अलर्ट है और मुसलसल ऑपरेशन कर रहे हैं ताकि जो है मिलिटेंट की किसी भी इरादे को जो है वो उनको नाकाम बनाया जा सके। बातचीत के लिए हमारे साथ मौजूद है कश्मीर से सीनियर सहाफ़ी दाऊद नाइक। दाऊद, आपका बहुत शुक्रिया। मेरा सीधा सवाल रहेगा आपसे, इस सब की नज़रें जो है हालात पर है, लेकिन एक बात वाज़िया है कि वादी कश्मीर में मिलिटेंटों का ख़तरा अभी भी जो है वो मंडला रहा है। वादी कश्मीर में 4 दिनों में 4 आईडीज़ जो है वो बरामद हुई है। दहशत के साए जो है वो बदस्तूर बरकरार है और दहशतगर्द अपनी मौजूदगी के आसार जो है वो दिखा रहे हैं। कहीं ना कहीं आपको बता दें कि सिक्योरिटी फोर्सेस के लिए चैलेंज जो है वो बढ़ गया है। क्या कहना चाहेंगे इस हवाले से? देखिए फैसल, बिल्कुल जिस तरीके से लगातार हम पूरे कश्मीर की बात करते हैं, भारत जनूब या सेंटर, हर एक इलाके में बीते 4 दिनों में 4 आईडीज़ बरामद की गई। बिल्कुल तो कहीं ना कहीं 4 इलाकों में 4 दिनों में 4 आईडीज़ बरामद होना कहीं ना कहीं एक इशारा है कि आज भी मिलिटेंट जो है वो सरगर्म है और आज भी वो अपना जो है जो एक्शन है वो आईडी के बतौर जो है वो पूरा करना चाहते हैं। लेकिन मैं आपको यहाँ पे एक बात बता दूं कि 4 दिनों में पुलिस को यहाँ पे कामयाबी मिली और 4 आईडीज़ को पहले ही डिटेक्ट करके डिफ्यूज कर लिया गया है। तो कुल मिला के एक तरफ से मिलिटेंट जो है वो अपनी कारकर्दगी करने में मसरूफ है, वही दूसरी ओर यहाँ की पुलिस जो है वो भी अपना काम कर रही है और एन मौके पे 4 आईडीज़ को नाकारा करना, डिफ्यूज करना और जिस तरीके से आईडीज़ एक बड़ा हादसा भी रोनमा कर पाती। तो कुल मिला के मैं आपको यही बात कहूंगा कि आज भी हालात जो है अमन है, ये बात सच है कि अमन है। इनकाउंटर्स का नंबर कम है, मिलिटेंट्स का तादाद कम है, लेकिन कहीं ना कहीं आज भी आपको ऐसे अनासिर मिलेंगे जो इन चीजों में इन्वॉल्व है। और यही वजह है कि जिस तरीके से 4 दिनों में, मैं आपको वही बात फिर से दोहरा देना चाहता हूँ, 4 दिनों में 4 आईडीज़ मिल जाना कोई, वो कहते हैं ना कि कोई इंसिडेंस नहीं है, बल्कि एक इशारा है कि एक साजिश के तहत कश्मीर के 4 अगलाओं में 4 दिनों में 4 आईडीज़ जो है वो बरामद की जाती है। तो कहीं ना कहीं मैं यही बात कहूंगा कि हालांकि ये बात भी सच है, अमन है, इनकाउंटर्स नहीं है, मिलिटेंट्स का तादाद बिल्कुल कम है, लेकिन कहीं ना कहीं ऐसे अनासिर आज भी मौजूद है जो बिल्कुल इन एक्शन में इन्वॉल्व है, मुब्तला है और वो चाहते हैं कि फिर से कश्मीर के हालात जो है जो काफी वक्त के बाद मामूल पे आए हैं, इनको फिर से उबला जाए। जी दाऊद, आईडी की बरामदगी की तादाद में जो है अचानक इजाफा वादी में दहशतगर्दाना सरगर्मियों के बढ़ते हुए खतरात की अक्स करता है। क्या दहशतगर्दों की ये नई साजिश वादी में बदअमनी फैलाने की तरफ इशारा कर रहा है? देखिए फैसल, बिल्कुल मैं आपको वही बात कहूंगा कि अगर कश्मीर में पीस होता तो शायद कश्मीर में आपने बहुत सारे टर्मोइल देखे, बहुत सारे हालात देखे और कहीं ना कहीं ये मामला जो है कभी कंप्लीट मुकम्मल तौर पर बंद नहीं हो सकता। हालांकि ये बात जरूर है कि कुछ वक्त नरमी आएगी, बाद में गर्मी आएगी, क्योंकि जिस तरीके से हमने 1989 से देखा
کبھی حالات گرم رہے پھر سرد ہوئے بالکل پھر گرم ہوئے اور آج پھر سرد ہے. اور کہیں نہ کہیں جس طریقے سے یہ چیزیں ہمیں دیکھنی پڑ رہی ہیں تو کہیں نہ کہیں ایک انڈیکیٹر ہے کہ شاید ایسے عناصر موجود ہیں جو چاہتے ہیں کہ جموں کشمیر کے حالات جو ہے وہ پھر سے ابلا جائے, جموں کشمیر کے حالاتوں میں پھر سے وہ گرماہٹ لائے. اور یہی وجہ ہے کہ کشمیر کے 4 اضلاع میں 4 دنوں میں 4 IED برآمد ہونا یہ ایک انڈیکیٹر ہے کہ کہیں نہ کہیں آج بھی ہمارے پاس ایسے عناصر ہیں جو چاہتے ہیں کہ کشمیر میں حالات جو ہے وہ صحیح نہیں رہے, یہاں پہ پیس نہ رہے, یہاں پہ بچے اسکول نہ جائے, یہاں پہ معمول کی زندگی نہ چلے. تو ایک طرف سے ہمیں یہ دیکھنا ہوگا اور دوسری طرف سے ہمیں یہ بھی دیکھنا ہوگا کہ پولیس کے پاس انٹیلیجنس صحیح ہے. پولیس جو ہے این موقع پہ ان IEDs کو ڈیٹیکٹ کر کے ڈیفیوز کرتی ہے. ایک بڑا ہم کہیں گے کہ اچھا کام ہے, کیونکہ جس طریقے سے اگر 4 IEDs بلاسٹ ہو جاتے تو کہیں نہ کہیں 4 بڑے حادثے بھی ہوتے. تو کل ملا کے ہم یوں کہیں گے کہ پولیس اپنا کام کر رہی ہے اور جو غلط عناصر لوگ ہیں وہ بھی اپنے کاموں میں انوالو ہے. فی الحال امن ہے اور اس امن کو برقرار رکھنا پولیس کا کام ہے. اور ہمیں امید ہے کہ جموں کشمیر پولیس جو ہے اس جس طریقے کے آج ماحول بنا ہوا ہے اس طریقے کا ماحول جو ہے وہ سٹیبل کرنے میں کامیاب ہو جائے گی. جی داؤد, آپ کا بہت بہت شکریہ. تو آپ کو بتا دیں کہ ادھر جموں میں سرحد پار سے دہشت گردی کی دراندازی سے متعلق ایک معاملے کے سلسلے میں جو ہے آج 12 مقامات پر جو ہے تلاشی لی گئی ہے. آدتیہ راجپوت ہمارے ساتھ لائن پر بنے ہوئے ہیں. آدتیہ, ہمیں بتا دیجئے کہ دہشت گردی کی دراندازی کے معاملے میں جو ہے NIA نے جموں میں جو ہے 12 مقامات پر چھاپے مارے ہیں. آپ ہمیں بتا دیجئے کہ کن جگہوں پر یہ چھاپے جو ہے مارے گئے ہیں, کیا کچھ پوری ڈیٹیل ہے آپ کے پاس؟ جی NIA کی طرف سے جموں کے کم سے کم 12 لوکیشنز پر جو ہے وہ چھاپے ماری کی گئی, جس میں سے اگر بات کی جائے تو ایک لوکیشن بٹھنڈی جو کہ بالکل سنجھوا میں پڑتا ہے, وہاں پر بھی ایک گھر میں جو ہے وہ چھاپے ماری کی گئی. اور آج ان لوگوں کے خلاف جو ہے وہ کارروائی کی گئی جو کہ ٹیررسٹ کے ساتھ جو ہے وہ تعلقات رکھتے تھے اور ساتھ ہی ساتھ ان کی جو ہے وہ ہیلپ کرتے تھے. کیونکہ اگر بات کی جائے تو OGW ورکرز, اوور گراؤنڈ ورکرز جو ہیں وہ بھی کافی زیادہ ہیں. ہائیبرڈ ٹیررسٹ کی اگر ہم بات کریں تو ان کے جو سمرتھک ہیں ان کے گھر پہ جو ہے آج NIA کی طرف سے ریڈ جو ہے وہ کنڈکٹ کی گئی. اور صاف طور پر یہ بتایا گیا کہ یہ وہ لوگ ہیں جن کے گھر پہ آج ریڈ کنڈکٹ کی گئی ہے جو کہ ملٹنٹس کو جو ہے وہ سپورٹ کرتے تھے اور ساتھ ہی ساتھ ان کو شیلٹر دیتے تھے, فوڈ سپلائی کرتے تھے, یہاں پر جو ہتھیار ہے انہیں سپلائی کرتے تھے. آج ان کے گھروں پر جو ہے وہ ریڈ کی گئی ہے. اور لگ بھگ 12 لوکیشن ایسی ہے جہاں پر آج نیشنل انویسٹیگیشن ایجنسی کی طرف سے جو ہے وہ ریڈ کنڈکٹ کی گئی ہے. اور ابھی باقی کی ڈیٹیل جو ہے وہ آنا باقی ہے, لیکن جو منسٹری آف ہوم افیئرس ہے ان کی طرف سے 2024 میں اکتوبر 24 میں 2024 میں جو ہے ایک معاملہ درج کیا گیا تھا اور اسی کی گائیڈ لائن کے تحت جو ہے آج لگ بھگ 12 لوکیشنز پر NIA کی طرف سے ریڈ کنڈکٹ کی گئی ہے. جی آدتیہ, بہت بہت شکریہ. آپ اس خبر پر اپنی نظر جو ہے بنائی رکھیں. آپ کو بتا دیں کہ کل ملا کر یہ چھاپے جو ہے اوور گراؤنڈ ورکرز, ہائیبریڈ ملیٹنٹوں اور دہشت گرد تنظیموں کے ہمدردوں سے منسلک جو ہے احاطے پر مارے گئے ہیں. ناظرین کرام, 4 دنوں کے اندر سیکورٹی فورسز نے کشمیر میں 4 IEDs کو برآمد کر کے ناکارہ بنا دیا ہے. اتوار کو بھارتیہ فوج اور بارڈر سیکورٹی فورسز کی مشترکہ آپریشن کے دوران لائن آف کنٹرول کے قریب کپوارہ کے جنگلات علاقے میں ایک دھماکہ خیز مواد کو جو ہے ناکارہ بنا دیا گیا ہے. اور اس کے بعد جو ہے کلگام ضلع کے رسی پورہ خیمو علاقے میں ایک اور IED کو جو ہے باحفاظت جو ہے ناکارہ بنا دیا گیا ہے. اور وہی آپ کو بتا دیں کہ کلگام کے بعد جو ہے شوپن کے ہبدی پورہ علاقے میں ایک IED کا پتہ چلا, جس کے فوراً بعد علاقے میں ٹریفک جو ہے وہ روک دی گئی اور دھماکہ خیز مواد کو جو ہے وہ ناکارہ بنایا گیا ہے. اور وہی آج بانڈی پورہ علاقے میں سیکورٹی فورسز نے ایک بڑی کارروائی کے دوران سڑک کنارے IED جو ہے وہ برآمد کر کے اسے ناکارہ بنا دیا. ناظرین کرام, اس طرح 72 گھنٹوں کے اندر کئی IEDs ملنے کے بعد کہیں نہ کہیں بڑے ثانیے جو ہے وہ ٹال دیے گئے ہیں. اور پھر بھی یہ خدشات بڑھ رہے ہیں کہ دہشت گرد وادی میں تشدید جو ہے وہ بھڑکانے کی کوشش کر رہے ہیں, کیونکہ IEDs کا بڑھتا ہوا استعمال جو ہے وہ مایوسی کا عمل ہے. آپ کو بتا دی کہ آفیشلز کا کہنا ہے کہ اس وقت ملیٹنٹوں کے صرف چھوٹے گروپ جو ہے وہ سرگرم ہیں, اور انٹیلیجنس ایجنسیوں نے اطلاع دی ہے کہ جموں و کشمیر میں فی الحال
76 मिलिटेंट सरगर्म हैं, जिनमें हिजबुल मुजाहिदीन, जैश मोहम्मद और लश्कर तैयबा जैसे ग्रुपों से वाबस्ता 59 गैर मुल्की दहशतगर्द भी शामिल है। और एदाब शुमार जम्मू और कश्मीर में सरगर्म मिलिटेंटों की तादाद में तेज़ी से कमी को जो है वो जाहिर करता है, जहां 2024 में इस मदद में कुल 51 मिलिटेंट जो है वो सरगर्म थे। बहुत बहुत शुक्रिया। आज के प्राइम टाइम में इतना ही। अपने मेज़बान फैसल भट्ट को दीजिए इजाज़त इस वादे के साथ, कल होगी आपसे फिर मुलाकात। अल्लाह निगहबान। जम्मू कश्मीर की खबरों के लिए जुड़े रहिए JK अपडेट के साथ।